ईरान की सूरत हाल पर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ज़ेर सदारत सिचुएशन रूम में अहम इजलास। सदर ट्रंप ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम नीर और ईरानियों से फोन पर बात की। इजलास में नायब सदर जेडी वैंस भी शरीक थे। इजलास में वजीर खारजा मार्को रूबियो, वजीर जंग पीटर हेग्सेथ, वजीर खजाना स्कॉट बेसेट, व्हाइट हाउस की चीफ ऑफ स्टाफ सॉजी वाइल्स के अलावा अमरीकी सदर के नुमाइंदे स्टीव विटकॉफ, CIA के डायरेक्टर जॉन रेडक्लिफ और ज्वाइंट चीफ्स के चेयरमैन डेन कैन भी मौजूद थे। रिपोर्ट्स के मुताबिक इजलास में अब नए हुर्मुज से मुतालिक नई सूरत हाल और ईरान से मुज़ाकरात पर गुफ्तगू की गई। इजलास ऐसे वक्त में मुनाकिद किया गया जब 3 रोज बाद अमरीका ईरान जंगबंदी की 15 रोजा मुद्दत खत्म हो रही है। सदर ट्रंप ने कहा कि इसी हफ्ते डील मुतवक्का है, ताहम अमरीका ईरान मुज़ाकरात की नई तारीख ताहाल तय नहीं की जा सकी। अहम अमरीकी अहदेदार का कहना है कि अगर मुज़ाकरात में ब्रेक थ्रू न हुआ तो आइंदा चंद रोज में जंग दोबारा शुरू हो सकती है। व्हाइट हाउस ने सिचुएशन रूम इजलास से मुतालिक ताहाल को बयान जारी नहीं किया। ईरान की नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने तस्दीक की है कि पाकिस्तान की हालिया सालिसी कोशिशों के बाद अमेरिका की जानिब से नई तजावीज मौसूल हुई है। ईरान इन तजावीज पर गौर कर रहा है। सिक्योरिटी काउंसिल के सेक्रेटरीट ने जारी बयान में कहा कि हाल ही में पाकिस्तान की सालिसी के जरिए नई तजावीज मौसूल हुई है। ईरान तजावीज का जायजा ले रहा है और अभी तक कोई जवाब नहीं दिया। काउंसिल ने जोर दिया कि ईरान की मुज़ाकराती टीम कौमी मफादात पर किसी किस्म की रियायत नहीं देगी और ईरानी अवाम की हकूक और कुर्बानियों हर हाल में दिफा करेगी। बयान में कहा गया कि ईरान और इसकी मुसल्हल अफवाज की तारीख मुज़ाहमत के बाद मुखालिफिन को फौजी मैदान में नाकामी का सामना करना पड़ा, जिसके बाद अमेरिका ने जंग के 10वें दिन से जंग बंदी की दरख्वास्तें शुरू कर दी थी। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने डोनाल्ड ट्रंप पर तनकीद करते हुए कहा कि इन्हें ईरान के जौहरी हकूक से महरूम करने का कोई जवाब हासिल नहीं। अमरीकी सदर ये मौक़िफ़ इख्तियार करते हैं कि ईरान अपने जौहरी हकूक इस्तेमाल नहीं कर सकता, ताहम वो ये वाज़ेह नहीं करते कि ईरान ने आखिर कौन सा जुर्म किया है। इनका कहना था कि ट्रंप को कोई हक नहीं कि वो अवाम को उसके हकूक से रोके। ट्रंप को ये भी हक नहीं कि वो कहे कि ईरान अपने जौहरी हकूक से फायदा नहीं उठा सकता। मसूद पज़ेश्कियान ने कहा कि कोई भी मुल्क या रहनुमा किसी कौम को इसके बुनियादी हकूक से महरूम नहीं कर सकता। ईरानी सदर का कहना था कि दुश्मन अपने मकासद हासिल करने में नाकाम रहा। दुश्मन ने इंफ्रास्ट्रक्चर, स्कूलों और अस्पतालों पर हमले किए। ईरानी तहजीब तबाह करने, इसे पत्थर के दौर में भेजने के बयानात दुश्मन के आज़ाइम जाहिर करते हैं। अमेरिका बैनुल-अक़वामी समुद्रों में मौजूद ईरानी ऑयल टैंकरों और तिजारती जहाजों पर कब्जा करने की तैयारी कर रहा है। अमेरिकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका इस इक़दाम से ईरान पर दबाव डालना चाहता है ताकि वो अब नए हुर्मुज खोल दे और अपने एटमी प्रोग्राम पर अमेरिका को रियायत दे। दूसरी जानिब ईरान की पासदारान इनकलाब का कहना है कि अब नए हुर्मुज पर नया ऑर्डर नाफिज होगा। हुर्मुज से गुजरने के लिए ईरानी नेवी की इजाजत लाजमी होगी। पासदारान इनकलाब गार्ड्स ने कहा कि ईरान की जानिब से तय किए गए रास्ते पर जहाज सफर करेंगे, जबकि नेवल जहाजों के गुजरने पर सख्त पाबंदी है। रियर एडमिरल शाहराम ईरानी ने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान की नहीं अपने दोस्तों की नाकाबंदी की है। इन्होंने कहा कि ट्रंप की बातों को कोई नहीं सुनता। रावलपिंडी में ईरान अमेरिका जंगबंदी से मुतालिक मुज़ाकरात के पेश नज़र सिक्योरिटी हाई अलर्ट कर दी गई, जबकि शहर में गैर मामूली हिफाजती इक़दाम नाफिज कर दिए गए। रावलपिंडी पुलिस के 10,000 से ज्यादा एहलकार सिक्योरिटी ड्यूटी पर तैनात, जबकि 600 से ज्यादा खसूसी पॉकेट्स कायम करके शहर के दाखिली और खारजी रास्तों की सख्त निगरानी की जा रही है। एलीट फोर्स, डॉल्फिन फोर्स और दीगर क्विक रिस्पांस यूनिट्स गश्त पर मामूर है। तरबियत याफ्ता स्नाइपर्स और एलीट कमांडोज भी हसास मकामात पर तैनात किए गए। हसास तनसीबात, अहम सरकारी निजी मकामात और क़यामगाहों के तरफ सिक्योरिटी मजीद सख्त कर दी गई, जबकि सेफ सिटी और CCTV कैमरों के जरिए 24 घंटे मॉनिटरिंग जारी है। अमेरिका और ईरान के दरमियान अमन मुज़ाकरात के दूसरे दौर के लिए गैर मुल्की वफूद की आज इस्लामाबाद आमद का इम्कान। वफाकी दारकूमत में सिक्योरिटी के बायस पब्लिक और हैवी ट्रांसपोर्ट का दाखिला बंद कर दिया गया। इस्लामाबाद जिला इंतजामिया ने ऐलान किया है कि शहर में हैवी और पब्लिक ट्रांसपोर्ट मुअत्तल कर दी गई। जुड़वां शहरों में फैजाबाद, कराची के बस अड्डे बंद कर दिए गए। रावलपिंडी में रात 12 से तमाम कारोबार ताहुक्म सानी बंद करने का फैसला। रेस्टोरेंट्स, पार्क्स, ब्यूटी पार्लर्स, मार्केटें बंद रखी जाएंगी। स्नूकर क्लब्स, जिम्स, पान शॉप्स, हेयर सैलून्स, बैंक और बेकरियां भी बंद होंगी। पुलिस ने तमाम मार्केटों में इंतबाही नोटिस तकसीम करना शुरू कर दिए।
ایرانی بحریہ کا کہنا ہے کہ ایرانی بندرگاہوں پر جاری امریکی ناکہ بندی جنگ بندی کی شرائط کی خلاف ورزی ہے۔ ایرانی بحریہ کا کہنا ہے کہ یہ اس وقت تک بند رہے گی جب تک امریکہ ایرانی جہازوں اور بندرگاہوں پر عائد ناکہ بندی ختم نہیں کرتا۔ اپنے تازہ بیان میں پاسداران انقلاب بحریہ نے کہا کہ اب نئے ہرمز سے متعلق ٹرمپ کے بیانات کوئی حیثیت نہیں رکھتے۔ ایرانی سپریم لیڈر سید مجتبی خامنئی نے کہا ہے ایرانی بحریہ دشمنوں کو نئی اور تلخ شکست دینے کے لیے مکمل تیار ہے۔ امریکی منصوبوں کے خلاف ایرانی فورسز ڈٹ کر رہے ہیں۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر اپنے بیان میں ایرانی سپریم لیڈر مجتبی خامنئی نے کہا فوج قوم کے بیٹے کی مانند ہے جو عوام کے گھروں سے جنم لیتی ہے۔ کچھ طاقتیں ایران کو تقسیم کرنا چاہتی ہیں۔ سید مجتبی خامنئی نے کہا ہماری فوج سرحدوں کی بہادری کے ساتھ حفاظت کر رہی ہے۔ ایرانی فوج کے قیام کے دن پر مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ روس نے ایرانی یورینیم کو ہٹانے میں مدد کی پیشکش کر دی۔ روسی جوہری توانائی کارپوریشن کی طرف سے جاری بیان میں کہا گیا کہ روس واحد ملک ہے جس کا ایران کے ساتھ تعاون کا اچھا تجربہ ہے۔ فوری اقدامات کی ہدایات کر دی گئی، جبکہ اجلاس میں چٹا موڑ، دریا گلی، بانسرا گلی، نمل جھیکا گلی اور دیگر علاقوں میں لینڈ سے 5 اسٹار معیار کے ہوٹل بنائے جائیں گے۔ پاکستان کی افواج، پاکستان کی ایئر فورس، پاکستان کی نیوی، نواز شریف صاحب، پرائم منسٹر صاحب، صدر پاکستان، سب نے اکٹھا بیٹھ کے ایک ہی فیصلہ کیا کہ پاکستان کی عزت بحال کرنی ہے، کہ جب سے ہندوستان کو شکست ہوئی پاکستان بہتری کی طرف چلتا گیا۔ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق نے لاہور میں برکی روڈ کی افتتاحی تقریب سے خطاب میں کہا عوام کی فلاح و بہبود مسلم لیگ نون کی ترجیح ہے۔ توقع ہے کہ اس سال دسمبر تک پورے پنجاب کی سڑکوں اور سیوریج کی تقدیر بدل جائے۔ سردار ایاز صادق نے کہا ملک بھر میں ترقیاتی کام ہو رہے ہیں۔ میرے حلقے میں 38 ارب روپے کے ترقیاتی کام جاری ہیں۔ پنجاب بھر میں ترقیاتی کاموں کا جال بچھا دیا گیا۔ حکومتی کوششوں سے معیشت میں بہتری آئی۔ سردار ایاز صادق نے کہا کہ 2022 سے پاکستان کی تقدیر بدلنا شروع ہوئی۔ بھارت کی شکست کے بعد پاکستان کی عزت اور وقار بلند ہوا۔ تاریخ میں پہلی بار ایسا ہوا کہ کسی ملک نے بھارت کا ساتھ نہیں دیا۔ ہم روس، چین، امریکہ اور ایران سے دوستی رکھتے ہیں۔ ایاز صادق نے کہا اسرائیل کا وجود ہماری کتاب میں ہی نہیں ہے۔ مودی نے غلطی کی، پاکستان پہ ملبہ ڈالنے کی کوشش کی۔ وزیر اعظم کہتے رہ گئے کبھی کوئی ثبوت لاؤ، تھرڈ پارٹی آڈٹ کرا لو، آدمی سائرس بٹھا لیتے ہیں۔ لیکن مودی نے سستی مقبولیت کے لیے پہلگام پہ حملہ کر دیا۔ اور آج یہ اللہ کا کرم ہے، اللہ نے آپ کی فوج سے، آپ کی ایئر فورس سے ایسا کام لیا کہ کمال ہو گیا۔ اور آپ کے ایئر فورس نے 7-8 جہاز گرا دیے ان کے، اور پھر ان کی دوڑ لگی بننے کی، اور انہوں نے امریکہ کے جا کے ترلے کیے ہماری ان سے سیٹلمنٹ کرا دو، جنگ بندی کرا دو۔ رہنما مسلم لیگ نون خواجہ سعد رفیق نے کہا ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے ملک کو ڈیفالٹ سے بچایا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے دن رات ایک کر دیا۔ سیاسی اور عسکری قیادت نے ملک کے لیے مل کر کام کیا۔ افواج پاکستان نے بھارت جیسے 5 گنا بڑے دشمن کو شکست دی۔ سعد رفیق نے کہا کہ پاک فضائیہ نے مارکہ حق میں دشمن کے 7 جہاز گرائے۔ ان کا کہنا تھا کہ دنیا نے دیکھا پاکستان کی فوج طاقتور اور باصلاحیت ہے۔ لاہور برکی روڈ کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل نے ایران امریکہ جنگ بندی کرائی۔ آج ساری دنیا پاکستان کی تعریف کر رہی ہے۔ رہنما مسلم لیگ نون نے کہا پورا یورپ پاکستان کے گیت گا رہا ہے۔ ملک کے مختلف حصوں میں آئندہ 12 سے 24 گھنٹوں کے دوران موسم میں تبدیلی کا امکان۔ موسلادھار بارشوں کے ساتھ بعض علاقوں میں ژالہ باری اور پہاڑی خطوں میں برف باری متوقع۔ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کی جانب سے جاری الرٹ کے مطابق اسلام آباد، پنجاب کے مختلف شہر اور بلوچستان گرج چمک کے ساتھ بارش کی لپیٹ میں رہیں گے۔ بالائی خیبر پختونخوا اور میدانی علاقوں میں تیز بارش کے ساتھ ژالہ باری کا خدشہ ہے۔ گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے بالائی علاقوں میں برف باری متوقع۔ حکام نے خبردار کیا پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ کا بھی خطرہ موجود ہے۔ بارشوں سے فصلوں اور گاڑیوں کو نقصان پہنچنے کا امکان۔ متعلقہ اداروں نے شہریوں کو غیر ضروری سفر سے گریز اور احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایات کر دی۔